बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्रिकेट विकेट के साथ मैं हूं नादिया राजपूत और आज हम बात करने वाले हैं क्रिकेट वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाले मोहम्मद शामी की और उनके बारे में कुछ इंकिशाफात करेंगे, कुछ नई बातें आपको बताएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। इंडियन फास्ट बॉलर मोहम्मद शामी ने रवां वर्ल्ड कप में 2 बार 5 विकेटें लेकर जहां अपनी अहमियत वाज़े की है, वहीं वो इंडिया की जानिब से वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा 45 विकेट लेने वाले बॉलर भी बन गए हैं। मोहम्मद शामी ने रवां वर्ल्ड कप के सिर्फ 3 मैचों में शिरकत की है और अभी तक 14 विकेटें ले चुके हैं। इससे कबल सन 2019 के वर्ल्ड कप में उन्होंने सिर्फ 4 मैचेस खेले थे और उन्होंने 14 विकेटें हासिल की थी और अपने इन कारनामों की वजह से वो कई दिनों से सोशल मीडिया पर गर्मा गर्म बहस का मौजू बने हुए हैं और वहीं लोग पूछ रहे हैं कि आखिर इन्हें सारे मैचेस में क्यों नहीं खिलाया गया। इस बात से कतई नजर आइए हम मोहम्मद शामी के करियर पर एक नजर डालते हैं। और मोहम्मद शामी इंडिया की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के जिला अमरोहा के एक गांव सहसपुर से आते हैं। कहते हैं कि वो अपने वालिद के ख्वाबों की ताबीर हैं। शामी के वालिद तौसीफ अली के बारे में कहा जाता है कि वो अपने ज़माने में फास्ट बॉलर हुआ करते थे, लेकिन वो इंडियन टीम में या फिर रियासती टीम में जगह बनाने में नाकाम रहे तो उन्होंने अपनी किस्मत पर सब्र किया और अपनी आबाई पेशा खेती बाड़ी करने लगे। उनके यहाँ 5 बेटे पैदा हुए और उन्होंने सबको तेज गेंदबाज बनाने की कोशिश की, लेकिन इन्हें अपने बेटे मोहम्मद शामी में वो चिंगारी नजर आई जो कभी खुद इनमें हुआ करती थी। चुनाचे वो इससे 15 साल की उम्र में करीबी शहर मुरादाबाद के मारूफ क्रिकेट कोच बदरुद्दीन सिद्दीक के पास लेकर पहुंची और इन्हें अपनी शागिर्दी में लेने की दरख्वास्त की। शामी के वालिद तौसीफ अली अब हयात नहीं हैं और बीबीसी के नुमाइंदे दिलनवाज पाशा ने सन 2016 में उनके वालिद से मुलाकात की थी तो उन्होंने बताया था कि जब वो अपने बेटे को टीवी स्क्रीन पर विकेट लेकर उछलते हुए देखते हैं तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तौसीफ अली ने बताया था कि शामी को प्यार से सम्मी कहते हैं। वो कहते हैं कि जहां शामी को जगह मिलती है वहीं गेंदबाजी करने लगते हैं और घर के आंगन में, छत पर, बाहर खाली जमीन पर 22 गज से लंबी हर जगह उनके लिए पिच होती है। और दिलनवाज पाशा ने बताया कि गांव में उनके घर के पीछे कब्रिस्तान है और इसी कब्रिस्तान की खाली जमीन शामी के लिए पहला मैदान बनी। शामी ने वहीं पिच बनाई और तेज गेंदबाजी की मशक करने लगे। कहते हैं कि वो टेनिस बॉल से खेलते थे, लेकिन उस वक्त उनकी रफ्तार बैट्समैनों से बहुत ज्यादा थी और उनमें खौफ पैदा कर देती थी। संदीप बनर्जी शामी पर एक मजमून में बताते हैं कि कोच बदरुद्दीन ने शामी के बारे में कहा कि जब मैंने पहली बार इस 15 साल के बच्चे को नेट पर बॉलिंग करते देखा तो मैं जान गया कि यह लड़का आम नहीं है, इसलिए मैंने इसे तरबियत देने का फैसला कर लिया और 1 साल तक मैंने इसे यूपी के ट्रायल्स के लिए तैयार किया क्योंकि यहाँ कोई क्लब क्रिकेट जैसी चीज नहीं है। और उन्होंने मजीद कहा कि शामी बहुत ताउन करने वाला, बहुत मामूल का पाबंद और बहुत मेहनती था। इसने कभी ट्रेनिंग से 1 दिन की भी छुट्टी नहीं ली और अंडर 19 के ट्रायल्स के दौरान इसने बहुत अच्छी बॉलिंग की, लेकिन सियासत की वजह से वो मुंतखब ना हो सका। कोच बदरुद्दीन के मुताबिक सेलेक्टर्स ने इन्हें अगले साल बच्चे को लाने का कहा, लेकिन वो कहते हैं कि मैं नहीं चाहता था कि शामी का 1 साल भी ज़ाया हो, इसलिए मैंने उनके वालिद को मशवरा दिया कि वो इसे कोलकाता भेज दें। वो कहते हैं कि शामी जब कोलकाता पहुंचे तो उनका कोई ठिकाना नहीं था, लेकिन किस्मत से इन्हें बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के साबिक असिस्टेंट सेक्रेटरी दीप भरत दास मिल गए, जिन्होंने ना सिर्फ शामी की सलाहियत को पहचाना, इन्हें अपने घर में जगह दी, बल्कि इन्हें बंगाल के सेलेक्टर सिमरन बनर्जी से मिलवाया, जो शामी की बॉलिंग देखकर बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और वो शामी को लेकर इस वक्त के इंडिया के कप्तान गंगोली के पास ले गए। और शामी ने जब टेनिस में गंगोली को बॉलिंग की तो वो इनसे मुतासिर हुए और इन्हें मगरबी बंगाल की निजी टीम के लिए मौजू करार दिया और इस तरह मोहम्मद शामी बंगाल की टीम का हिस्सा बने। सहाफ़ी सिद्धार्थ मोंगा ESPN क्रिकेट इन्फो में शामी और दीप भरत दास की मुलाकात के बारे में लिखा है कि दीप ने जब 15 लड़कों में इन्हें देखा तो वो 20 मिनट में ही मोती
یعنی شامی کو پہچان گئے. انہوں نے کہا کہ میں نے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے تو جواب آیا محمد شامی. پھر سوال کیا تم کہاں سے آئے ہو؟ جواب ملا اتر پردیش کے سہسپور سے. پھر میں نے پوچھا کیا تم کھیلنا چاہتے ہو؟ جواب ملا ہاں. دیپ بھرت داس نے انہیں کہا تمہارا کانٹریکٹ سالانہ 75,000 روپے ہے اور لنچ کے لیے روزانہ 100 روپے ملیں گے. جس پر شامی نے کہا ایک مسئلہ ہے, میں ٹھہروں گا کہاں؟ میں نے کہا میرے گھر پر. صحافی سدھارتھ مونگا بتاتے ہیں کہ دیپ بھرت داس نے شامی کو اپنے ساتھ لیا اور اپنی اہلیہ سے کہا کہ یہ لڑکا ہمارے ساتھ رہے گا. اس کے بعد اس نے ٹاؤن کلب کے لیے کھیلنا شروع کیا اور محمد شامی کولکتہ کے معروف کرکٹ کلب موہن بگان کرکٹ کلب کے لیے منتخب ہوئے اور پھر انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. اکتوبر سن 2010 میں مغربی بنگال کے لیے اپنی پہلی T20 میچ میں انہوں نے 4 وکٹیں لے کر سب کو اپنی جانب متوجہ کر لیا اور صرف 15 فرسٹ کلاس میچز کھیلنے کے بعد ہی انہیں سن 2013 میں ٹیم انڈیا میں منتخب کر لیا گیا اور دہلی کے فیروز شاہ کوٹلہ میں انہوں نے اپنا پہلا ون ڈے میچ کھیلا اور 4 اوورز میں انہوں نے کھیلا اور انہوں نے ایڈن گارڈنز پر اپنا پہلا ٹیسٹ میچ کھیلا اور 9 وکٹیں لے کر اپنی رفتار سے لوگوں کو بہت زیادہ متاثر کر دیا. صحافی سدھارتھ مونگا نے اپنے مضمون میں مسٹر دیپ داس کے حوالے سے لکھا کہ شامی کو کبھی پیسے کی خواہش نہیں رہتی. ان کا ہدف ہمیشہ سٹیمپس ہوتا ہے, یعنی جب گیند سٹیمپس کو لگتی ہے اور اس سے جو آواز آتی ہے وہ انہیں اتنی زیادہ پسند تھی. اور سدھارتھ مونگا کے مطابق ہم نے جب سے انہیں دیکھا ہے اس کے زیادہ تر وکٹ بولڈ ہیں. وہ گیند کی سیم کو اوپر رکھ کر بولنگ کرتے ہیں اور آف سٹیمپ یا پھر زیادہ باہر پچ کرواتے ہیں اور اندر کی طرف لاتے ہیں. اور رواں ورلڈ کپ میں بھی دیکھیں تو شامی کی زیادہ وکٹیں بولڈ ہی ہیں اور یہ آواز ان کو بہت پسند ہے. اپنے پہلے ورلڈ کپ یعنی سن 2014-15 کے دوران انہوں نے 7 میچوں میں 17 وکٹیں لی تھی. پھر سن 2019 کے ورلڈ کپ میں 4 میچوں میں 14 وکٹیں اور پھر رواں ورلڈ کپ کے 3 میچوں میں انہوں نے 14 وکٹیں لے لی اور ظہیر خان اور جواگل سریناتھ کے انڈیا کی جانب سے ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ 44 وکٹیں لینے کا ریکارڈ توڑ دیا. اور سریناتھ نے 44 وکٹیں 33 میچز میں لی تھی جبکہ ظہیر خان نے 23 میچز میں یہ کارنامہ انجام دیا تھا. لیکن محمد شامی نے صرف 14 میچوں میں ان سے زیادہ وکٹیں حاصل کر لی ہیں. اگر ورلڈ کپ کے اعداد و شمار پر نظر ڈالی جائے تو ان سے زیادہ کامیاب کوئی دوسرا بالر نہیں ہے. اور سوشل میڈیا پر صارفین یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ انہیں رواں ورلڈ کپ میں سارے میچز کیوں نہیں کھلائے گئے, جبکہ بعض کرکٹ شائقین اس بات پر حیران ہیں کہ گزشتہ ورلڈ کپ میں ان کی شاندار کارکردگی کے باوجود انہیں صرف 4 میچز ہی کیوں کھلائے گئے. اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایموک نامی صارف نے محمد شامی کو ان الفاظ میں بات کی ہے کہ محمد شامی ہے جو کہ انڈین کرکٹر ہے اور اس کے لیے میرا احترام اور بڑھ گیا اور پچھلے 4 سالوں میں انہیں اپنی بیوی کی طرف سے جھوٹے الزامات کا سامنا کرنا پڑا. وہ اپنی بیٹی کے بیمار ہونے پر بھی اس سے نہیں مل سکے. بی جے پی کے حامیوں نے اسٹیڈیم میں مذہبی نعرے لگاتے ہوئے ان کے ساتھ بدتمیزی کی اور پھر انہیں 4 میچوں میں ٹیم سے باہر رکھا گیا. اموک نے مزید لکھا کہ اب وہ میچز میں گیند کے ساتھ قوم کے لیے اپنی لگن لگا رہے ہیں اور وہ بس وکٹ لے رہے ہیں اور اپنے نفرت کرنے والوں کا منہ بند کر رہے ہیں. وہ بالنگ لائن کے وراٹ کوہلی ہیں اور محمد شامی نے ٹیسٹ میچوں میں 230 وکٹس لی ہیں اور ون ڈے انٹرنیشنل میں انہوں نے 185 وکٹیں حاصل کی ہیں اور شامی کا ریکارڈ ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ نمایاں رہا ہے. اور جس رفتار سے وہ وکٹیں لے رہے ہیں وہ اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے. ابھی وہ ورلڈ کپ میں آل ٹائم سب سے زیادہ وکٹیں لینے والوں میں 8ویں نمبر پر ہیں, لیکن 20 سے زیادہ وکٹیں لینے میں ان کا اوسط سب سے زیادہ ہے. جی تو اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسی کے ساتھ نادیہ راجپوت کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.